जमीयत उलमा इस्लाम सूबे सिंध का इजलास सुबह 11 बजे से जारी है और अब तक चल रहा है। बहुत सारे अहम मामलात आज के हमारे सीसी में डिस्कस हुए हैं और हो रहे हैं। ख़ास तौर पर बाजोड़ में जो अंदोहनाक वाक़या हुआ, उसके बाद आपके ज़िला नवाबशाह में ट्रेन हादसा हुआ। साने बाजोड़ और नवाबशाह के ट्रेन हादसे में शुहदा के लिए आज के इजलास में दुआए मग़फ़िरत की गई, बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की गई और दोनों वाक़ियों की फौरी तौर पर तहक़ीक़ात करके कौम के सामने लाने का मुतालबा किया गया। जमीयत उलमा इस्लाम ने रोज़े अव्वल से लाश उठाए हैं, जनाजे उठाए हैं। अगर बुज़दिल क़ुव्वतें ये समझती हैं कि वो इस तरह की घिनौनी हरकतें करके हमारी तहरीक या हमारे रास्ते को रोक सकते हैं, तो ऐसे अनासर अहमकों के जन्नत में रहते हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मौलाना फजलुर रहमान के क़यादत में ये कारवां आगे बढ़ेगा और इस मुल्क के अंदर इस्लामी निज़ाम के निफाज के लिए कोशा रहेगा। सूबे सिंध के मखदूश हालात, सूबे सिंध के अंदर आवाम को दरपेश मसाइल, बढ़ती हुई बेरोजगारी की शरह, स्कूल में 70 लाख से ज़ायद तालीम से महरूम बच्चों के तालीमी मुस्तक़बिल, सिर्फ एक महकमे खुराक में एक साल में 1 करोड़ 40 लाख गंदम की बोरियों पर 77 अरब रुपए की करप्शन, सिंध के जज़ायर वसाइल ज़मीनों को बेचने पर शदीद तशवीश का इजहार किया गया। शहीद डॉक्टर खालिद महमूद सुमरो के मशन और तहरीक को जारी रखने का अज़म किया गया और सिंध को जमीयत उलमा इस्लाम ने मुतबादिल कुव्वत और क़यादत फराहम की है और रोड और रास्तों से लेकर जमीयत उलमा इस्लाम ने इलेक्शन तक सिंध के अवाम के मुतबादिल कुव्वत के लिए अपना किरदार अदा किया है। आज के इजलास में फैसला किया गया है कि सिंध के अवाम की जमीयत उलमा आवाज़ बनती रहेगी, सिंध के मसाइल को उजागर करती रहेगी और जब तक सिंध इन मुश्किलात से बाहर नहीं निकलता, जमीयत उलमा इस्लाम अपनी जद्दोजहद जारी रखेगी। आज के इजलास में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस और सिंध के अंदर मौजूद मुख्तलिफ सियासी मजहबी जमातें आज़ाद उम्मीदवारों की तरफ से किए गए रवाबित पर तफसीली मुशावरत की गई और इस अज़म को दोहराया गया कि जमीयत उलमा इस्लाम आने वाले इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेगी। जमीयत उलमा इस्लाम सिंध के अवाम को मुतबादिल क़यादत फराहम करने के लिए पूरे सूबे सिंध के तमाम हलकों पर अपना होमवर्क मुकम्मल कर चुकी है। हमारे तमाम उम्मीदवार कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के लिए तैयार हैं। अलबत्ता सूबाई मजलिस शूरा इस बात पर गौर जारी रखेगी कि किसका मैंडेट कहाँ ज्यादा है। अगर मुतबादिल कुव्वत और क़यादत फराहम करने की बात है तो ऐसे लोग जो आवाम के हमदर्द हो, ऐसे लोग जो सिंध को मुश्किलात से बाहर निकाल सकें, ऐसे लोग जो आवाम की हकीकी मानाओं में तर्जमानी कर सके, अगर वो जमीयत उलमा इस्लाम से बात करते हैं या उसके अलावा दीगर सियासी जमातें जिनके अब तक राब्ते नहीं है बात करते हैं, हमारे दरवाजे सबके लिए खुले रहेंगे और सबसे बात की जाएगी और इस सूरत हाल में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मुस्तक़बिल करीब में बेहतर फैसले किए जाएंगे। अब तक सिंध असेंबली मौजूद है, कल उसका आखिरी दिन है, कल के बाद केयरटेकर निगरान हुकूमत आनी है, लिहाजा निगरान हुकूमत के क़याम के बाद जमीयत उलमा इस्लाम इस पर अपने तफसीली फैसले कौम के सामने रखेगी। अलबत्ता इस बात पर आज सख्ती से तशवीश का इजहार किया गया कि गुज़िश्ता बल्दियाती इंतखाबात जिस तरह सिंध में कराए गए, अगर आने वाले आम इंतखाबात भी इस तरह ही कराने हैं तो इंतखाबात की प्रैक्टिस से अवाम को न गुजारा जाए।
عوام کو مشکل میں نہ ڈالا جائے، غریب امیدواروں کو خرچے نہ کروائے جائیں۔ آپ کے ہاں تو کرپشن کا پیسہ ہے، آپ کے ہاں تو لوٹی ہوئی رقم ہے، غریب آدمی تو اپنی گاڑی، زمین اور گھر بیچ کر الیکشن میں جاتا ہے، اور اگر پہلے سے آپ نے نتائج تیار کر رکھے ہوں گے تو غریب آدمی مزید مہنگائی اور قرضے کے بوجھ میں آئے گا۔ اس لیے ہمارا مطالبہ ہے کہ صاف اور شفاف انتخابات ہونے چاہیے، آر اوز اور ڈی آر اوز نیوٹرل ہونے چاہیے، جو ڈی سیز اور ایس ایس پیز اور کمشنر اور ڈی آئی جیز لگے ہوئے ہیں، جمعیت علماء اسلام ان پر عدم اعتماد کا اظہار کرتی ہے۔ ایسے ایس ایس پیز، ایسے ڈی سیز، ایسے ڈی آئی جیز اور کمشنر لگائے جائیں جن کے بارے میں رائے عامہ یہ ہو کہ یہ ایک پارٹی کے افراد نہیں بلکہ یہ عوام کے نمائندے ہیں، یہ عوام کے لوگ ہیں، یہ عوام کے افسران ہیں جن کا کیریکٹر بہتر ہو، جن پر کسی جماعت کی چھاپ نہ ہو۔ ایسے افسران کو فوری طور پر اضلاع میں مقرر کیا جائے اور ان کی نگرانی میں الیکشن کرایا جائے۔ مزید الیکشن اصلاحات کے حوالے سے، الیکشن ڈے کے حوالے سے مشاورت جاری ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس، ہم کوشش کریں گے کہ متحدہ قومی موومنٹ، ہم کوشش کریں گے مذہبی جماعتیں، دیگر قوم پرست جماعتیں، سیاسی جماعتیں، جو سندھ کے اسٹیک ہولڈرز ہیں، ہم ان کے ساتھ مل کر ایک مشترکہ بیانیہ قوم کے سامنے رکھیں، مشترکہ پلیٹ فارم سامنے رکھیں، مشترکہ مطالبات رکھیں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز آنے والے انتخابات میں سندھ کے عوام کو نیا دور ملے گا، نئی قیادت ملے گی، اور سندھ کے عوام 74 سالوں سے جس قیادت نے سندھ کا بیڑا غرق کیا ہے ان کو مسترد کر کے وہ ایک نئی قیادت جمعیت علماء اسلام پر اعتماد کریں گے، اور سندھ میں جمعیت علماء اسلام کے ہاتھ مضبوط کریں گے۔ انشاءاللہ سندھ کے مسائل کا حل صرف جمعیت علماء اسلام ہے، اور جمعیت علماء اسلام انشاءاللہ سندھ کو مشکلات سے باہر نکالے گی۔ آپ کا بہت شکریہ۔ کوئی سوال ہو تو میں اصل واقع دھنی ہیں جن عمران خان جی آندو ہانی چون پیپلز پارٹی کے مرکز میں صوبائی حکومت ہے جن ان تے تواں چھا تھا ॾिसो मूंखे कल्ह कराची में भी कंहिं सहाफ़ी सवाल कयो त पीपल्स पार्टी दावा करे रही आहे त मर्कज़ में निगरान वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी जो अचे पियो, या उहे दावा करे रहिया आहिनि त मुस्तक़बिल में वज़ीर आज़म 5 सालनि जे लाइ पीपल्स पार्टी जो अचे पियो। त मां उन्हनि खे चयुमि त मां पेशन गोई करे रहियो आहियां त सिंध में निगरान वज़ीर आला उन्हनि जो न पियो अचे, वज़ीर आज़म निगरान या मुस्तक़िल त परे जी ॻाल्हि आहे। इंशाअल्लाह 11 अगस्त खां पोइ तव्हांखे हालात मुख़्तलिफ़ नज़र قومی اسمبلی سر اپنی مدت پوری کر کے جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے، یقینی طور پر پی ڈی ایم میں آپ بھی حکومت کا حصہ رہے ہیں، تو ابھی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ متبادل جو ہے وہ سندھ کے عوام کو ایک قیادت دی جائے گی، تو یہ لائے عمل سندھ کے لیے بھی ہے یا قومی اسمبلی کی سیٹوں پر بھی اس طرح کا الیکشن کریں گے جس طرح کا آپ بول رہے ہیں؟ جی انشاءاللہ ظاہر ہے کہ سندھ میں قومی اسمبلی کا بھی الیکشن ہے، صرف صوبائی کا نہیں ہے۔ جو بھی فیصلے ہوں گے وہ قومی اور صوبائی کے لیے ہوں گے۔ البتہ پی ڈی ایم میں ہم سے احتساب ہماری وزارتوں کا لیں۔ وزارت مذہبی امور ہمارے پاس رہی ہے 74 سالوں میں چیلنج کرتا ہوں کسی وزیر مذہبی امور نے حج کے بعد حاجیوں کو پیسے واپس نہیں کیے۔ جمعیت علماء اسلام کے وزیر مذہبی امور نے پی سی اور شیرٹن میں وہاں ٹھہرایا، خود ان کے ساتھ خیموں میں، عام خیموں میں وزیر سوتا رہا، وہ سعودی حکومت کا مہمان نہیں بنا، عام پاکستانیوں کے ساتھ چٹائی پہ لیٹا رہا، اور واپس آنے کے بعد مفتی عبدالشکور مرحوم نے اور اب سینیٹر طلحہ محمود نے حاجیوں کو پیسے واپس کیے۔ یہ جمعیت علماء اسلام کی کارکردگی ہے کہ پاکستان کے تاریخ کا بہتر حج اور حاجیوں کو سہولیات، واپسی پہ پیسے بچا کے واپس کیے۔ یہ مثال جمعیت علماء کے علاوہ اگر کوئی ہے تو پیش کریں۔ مولانا اسد محمود منسٹر کمیونیکیشن ہیں، آپ کو انہوں نے سکھر سے حیدرآباد تک موٹر وے کا تحفہ دیا ہے، افتتاح ہو چکا ہے، ٹینڈر ہو چکا ہے۔ انہوں نے کراچی سے حیدرآباد تک نئے موٹر وے کے لیے اس بجٹ میں 10 کروڑ روپے فیزیبلٹی رپورٹ کے لیے رکھ کر سندھ کے عوام کو کراچی سے حیدرآباد تک نیا موٹر وے تحفے میں دیا ہے۔ یہ میرے محکمے کی، جمعیت علماء اسلام کے پاس جو محکمہ ہے اس کی کارکردگی ہے کہ واحد محکمہ مولانا اسد محمود کا ہے جنہوں نے اپنے ڈپارٹمنٹ میں 5000 نوکریاں دی ہیں ایک سال میں۔ کوئی اور وزیر ہے وہ بتائے جس نے 5000 لوگوں کو روزگار دیا ہو، 2500 لوگوں کو ریگولر کیا ہے۔
موٹر سائیکل پوسٹمین کو دیے، یہ ہماری کارکردگی ہے۔ اگر 2 وزارتوں پر ہم اتنی بہتر کارکردگی دکھا سکتے ہیں کہ نہ ہم نیب میں ہیں، نہ ہم FIA میں ہیں، نہ ہم سپریم کورٹ میں ہیں، نہ ہم قانون کے کسی کٹہرے میں ہیں، 2 وزارتوں پر سب سے بہتر ایکسرسائز کر چکے ہیں، تو پھر اقتدار ہمارے حوالے کریں۔ منسٹری پیٹرولیم بھی ہمیں دیں، دیکھیں پیٹرول نیچے آتا ہے یا نہیں آتا، خزانہ میں ہمیں دیں، دیکھیں کہ ڈالر اسٹیبلش ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، وزارت خارجہ بھی ہمیں دیں، دیکھیں کہ دنیا کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ اگر 2 وزارتوں پہ جمعیت علماء اچھی کارکردگی دے سکتی ہے تو اس کو مسترد نہ کریں، اقتدار اس کے حوالے کریں۔ میں یقین بے مصمم کے ساتھ کہتا ہوں کہ پاکستان کا حل جمعیت علماء اسلام ہے، ایک مرتبہ ملک کی قیادت جمعیت علماء اسلام اچھا سر، عام عوامی رائے یہ ہے جو ویزن جو ہمیشہ سندھ اگ میں سندھ جا مسئلہ سندھ مسئلے میں جترو کو تو انہوں آواز کھیو ہے جيڪو ڪجهه ان کيو ان لاءِ چئي ويا اسان ان جي نقش قدم تي ڪجهه ڪنداسين۔ اسين توهان کان اهو پڇڻ ٿا چاهيون ته جيڪو هن وقت پیپلز پارٽي ڪري چڪي आहे اوهان ان لاءِ ڇا ڪندو، ڪهڙي اهي شيون تک ڪندو جيئن مثال سندھ جا اهم ايشوز آهن، قانون جرا بحريا يا ٻيا مسئلا جيڪي اوهن ڪجهه کيا پيا آهن ڪجهه رهيل آهن، ان لاءِ توهان ڪيترو عرض ٻڌو عملی طور تي اوهان کي هر ایشو تي، چاهي وہ اٽي جو هجي، چاهي وہ پاڻي جو هجي، چاهي وہ سيلاب ۾ متاثرين جي مدد هجي، کرونا میں متاثرين جی مدد ہوجے، ذوالفقار آباد ہوجے، بحریہ ٹاؤن ہوجے، سندھ کھپائیندے پادرا کھائیندے جا نعرہ ہوجن، کاروجر ہوجے، 1.5 لکھ زرعی ایکڑ زمین ہوجے، سندھ جے اندر لگندڑ بائی کے وسائن جو ہوجے، ہر ایشو تے اکیلی جماعت جمعیت علماء اسلام بین ڳالھايو ہک ایجنڈے تے، ٻن ایجنڈے تے، ادھ ایجنڈے تے۔ جمعیت علماء اسلام 9 سالن میں کہڑو سندھ جو برندڑ مسئلو آ جے تے خاموش رہی آ، بھرپور کردار جمعیت علماء کयो ہے۔ عملی طور تے نہ صرف اساں روڈن تے رہیاسیں، نہ صرف احتجاج مظاہرہ کیاسیں، نہ صرف پیپلز پارٹی جے موجودگی میں سندھ کھپائیندے پادر کھائیندے جا نعرہ آیاسیں، بلکہ الیکشن میں بھی عملی طور تے مقابلو کیوسیں۔ ہیر بھی مجھے جنرل کونسل سر جوڑ کر بیٹھی ہوئی ہے اس بات پر کہ آنے والے انتخابات میں کس طرح سندھ کی قیادت عوام کو درخواست کر کے جمعیت علماء کو دے۔ سر PDM حکومت میں جو ہے مہنگائی میں ہوشربا اضافہ ہوا ہے، جیسے پیٹرولیم کی قیمت میں ایک دن میں 30 روپے اضافہ کر دیا گیا، آٹا جو ہے وہ 150 روپے کلو تک پہنچا ہے۔ عام عوام کا خیال یہ کہ جس طرح پہلے جمعیت علماء اسلام نے ریلیاں نکالی، مہنگائی مارچ نکالی، PDM حکومت کا حصہ ہوتے ہوئے مارچ کیوں نہیں نکالی؟ میں آپ کو ایک بات کی وضاحت کروں، جمعیت علماء اسلام نے کبھی بھی مہنگائی کے خلاف کوئی مارچ نہیں کیا، وضاحت ہونی چاہیے، آپ میڈیا والے ہیں۔ جمعیت علماء پچھلے 16 سالوں سے عمران خان کے خلاف ایجنڈے کی بنیاد پر ہے، مہنگائی کے بنیاد پہ نہیں۔ اس وقت تو وہ اکیلا اسمبلی میں تھا، KPK میں بھی اس کی حکومت نہیں تھی، ہم عمران خان کے خلاف تھے۔ اس وقت کون سی اس نے مہنگائی کی تھی؟ ہم نظریے کے بنیاد پر عمران خان کے خلاف تھے، اب بھی نظریے کے بنیاد پر اس کے خلاف ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان ملک توڑنے کے لیے آیا، عمران خان نے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کیا، 52,000 ارب ڈالر تک ملک کے قرضے کو پہنچایا، اسٹیٹ بینک IMF کے پاس گروی رکھا، فاٹف کی 21 شرائط مان کر ایک مرتبہ پھر پاکستان کو غلامی کی طرف دھکیلا، سی پیک کو بند کر کے غریب کے منہ سے نوالا کھینچا، ہم نے عمران خان کو اتارا۔ ہاں PDM کا ضرور فیصلہ تھا مہنگائی بات، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جمعیت کی حکومت میں شامل ہونے کی ترجیح نہیں تھی، نہ جمعیت کی ڈیمانڈ تھی، نہ جمعیت کا مطالبہ تھا۔ پارلیمنٹ کی بڑی جماعت مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی تھی اور ان کا فیصلہ تھا، ہم چھوٹی پارٹی کی حیثیت میں ان کے ساتھ ضرور تھے۔ جب ہم حکومت میں گئے ہم نے اپنی منسٹریوں کی کارکردگی رکھ دی ہے، باقی پیٹرولیم کی کارکردگی نواز شریف صاحب سے پوچھ لیں اور وزارت خارجہ کی کارکردگی جناب میرے بھائی بلاول بھٹو صاحب سے پوچھ لیں تو بہت بہتر۔ عمران خان کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ عمران خان پاکستان کا غیر ضروری عنصر تھا جس کو ہمارے اوپر مسلط کیا گیا تھا، غیر ضروری عنصر کا چیپٹر کلوز ہو گیا۔ جو کہتا تھا کہ ان کو باندھوں گا، اندر کروں گا، ایسی نہیں دوں گا، جس کو ماں کے جنازے میں جانے کی اجازت نہیں مل رہی تھی، جس کے بارے میں اتنی غلیظ الفاظ ایک بچی اور ایک عورت کے بارے میں اس نے استعمال کیے، اب وکیلوں کو ہدایات کر رہا ہے کہ خدا کے لیے مجھے باہر نکالو، مکافات عمل ہے۔ لیکن عمران خان پاکستان کے سیاست کا قصہ پارینہ ہو چکا ہے، میں اس کو مستقبل میں سیاست سے نہیں۔ سندھ میں جو بلدیاتی الیکشن میں तव्हां चयो उन मैदान में ॾिसो पिया वरी हींअर इलेक्शन थियण वारी छा था सम्झो पहिरियां त इलेक्शन थींदी
आया जे इलेक्शन थींदी ॾिसो 2018 में धांधली थी, जमीयत उलमा ओसी ताईं रोड ते रही जेसी ताईं उन धांधलीअ में ईंदड़ हुक्मरान खे घर न मोकिलियो। जेकॾहिं सिंध में धांधलीअ जे ज़रिए हुक्मरान मुसलत कया विया त उहो ई उन्हनि जे ख़िलाफ़ तहरीक हलाई वेंदी जीअं इमरान ख़ान जे ख़िलाफ़ तहरीक हलाई वेंदी। अच्छा जी, मुंहिंजो हिकिड़ो सुवालु आहे कि एतिरी दावों करण जे बावजूदि असांजे सिंध जो माण्हू अव्हांजी हिन पार्टी खे वोट ॾियण जे लाइ तयारु छो न आहे? मुझे ख्याल है तव्हांजी स्टडी गलत आहे। लियारी कराची 2018 में धांधलीअ खां पोइ जेका रिज़ल्ट ॾिना विया, धांधलीअ खां पोइ रिज़ल्ट में बि बिलावल साहब 39,000 38,000 ऐं जमीयत उलमा इस्लाम 34,000 ते बीठी आहे। मां अर्ज़ कयां लियारी कराची में, लारकान में 52,000 जमीयत उलमा इस्लाम, 13,000 वोट मुंहिंजा मुस्तरद कया विया। 9,000 वोट अहिड़े उम्मीदवार खे ॾिना विया जंहिं न पंफलेट छापियो, न कार्नर गजाणी कई, न पोलिंग एजेंट विहारियो, न हिकिड़े जलसे मां अॼु ॾींहं ताईं उनजो शिकल बि न आहे ॾिठी। 9,000 वोट। मां सम्झां थो त हमेशह जमीयत उलमा इस्लाम सिंध में खटियो आहे। जमीयत उलमा इस्लाम जे मैंडेट खे चोरी कयो वियो आहे। न त 58,000 वोट मां कंदकोट कश्मीर में कीअं खणा? मूंखे ॿुधायो त 48,000 वोट मां घोटकी में कीअं थो खणा? मूंखे ॿुधायो त कंबर शदाब कोट में मां 40,000 वोट कीअं थो खणा? मूंखे ॿुधायो त मां बदीन में 20,000 वोट कीअं थो खणा? मुंहिंजो वोट चोरी कयो थो वञे। जमीयत उलमा इस्लाम जी रस्ता रोक कई थी वञे सिर्फ़ इन एजेंडे ते। अमरीका चवंदो त मौलवी मुल्कगीर जमात बणिजी विया। मौलविन खे मुल्कगीर जमात खां रस्तो रोकण जे लाइ हमेशह जमीयत जो मैंडेट चोरायो थो वञे। जमीयत उलमा इस्लाम खे कुझु ॾियो न, चोरायो भी न, तो इंशाअल्लाह ताकतवर जमात सिंध के पार्लियामेंट में जमीयत उलमा इस्लाम। सर पीटीआई के बारे में आपने बताया कि उनका चैप्टर जो है वो क्लोज हो चुका है, लेकिन अभी जो हालिया इलेक्शन हुआ है केपीके में मथुरा में, वहाँ जीआई की सीट को जो है वो पीटीआई का उम्मीदवार बड़ी लीड से जो है जीता है। इसको आप क्या देखते हैं कि जो सारा कार्रवाई हो रही है हुकूमत की जानिब से एक पीटीआई के खिलाफ, उससे पीटीआई या इमरान खान की मकबूलियत में इजाफा तो नहीं हो रहा? नहीं, ऐसे नहीं था। वहाँ जो जेयूआई का मेयर था उसके जाने के बाद उनके बेटे को ऑफर की गई कि आप इस सीट पे तशरीफ लाएं और इलेक्शन लड़ें। उन्होंने ओके किया। आखिरी दिन पे जब वो फॉर्म जमा कराने जा रहे थे, उनकी वालिदा ने कहा कि मैं अकेले बेटे को इजाजत नहीं दूंगी, मेरा बेटा भी मारा जाएगा। वालिदा के इसरार पर ऐन वक्त पर वो इलेक्शन में नहीं जा सका और हमने एक आदमी खड़ा कर दिया जिस पे इलेक्शन से 20 दिन पहले हमारी सूबाई जमात ने पेशावर की जिले जमात के खिलाफ कार्रवाई की तादी भी, और कार्रवाई करते हुए उन्होंने जिले जमात को मुअत्तल किया कि आपने कमजोर उम्मीदवार क्यों खड़ा किया है। मैं समझता हूं कि इस पे फराख दिली ये होगी कि हम एडमिट करें कि वहां हम मजबूत उम्मीदवार नहीं ला सके, जिस वजह से ये वहां हुआ है, वरना ऐसी कोई सूरत हाल नहीं। हमारी एक्सरसाइज पूरी है, तैयारी पूरी है। जब हम जनरल इलेक्शन में उतरेंगे तो इंशाअल्लाह आपको बेहतर रिजल्ट। और सवात में उसी दिन आप पेशावर की बात तो कर रहे हैं कि मथुरा में हमने हारा है, सवात की क्यों बात नहीं कर रहे जहां हमने क्लीन स्वीप किया है? तो सवात में जयूआई ने क्लीन स्वीप किया है, उसकी भी नालो अची वियो पर हींअर 6 नालनि में तव्हांजी नज़र में नालो कोन ईंदो। मूंखे बणाइनि त वधीक बहितर। इहो इख्तियार मुंहिंजो न आहे, वज़ीर आज़म ऐं लीडर ऑफ अपोजिशन जो आहे। जेको मूं वटि इख्तियार ई न आहे उन ते मां सोचे करे पंहिंजी सलाही सर्व करणु न पीपल्स पार्टी एतिरी बेवाज़बी या बलदियाती इलेक्शन ॿियनि में तव्हां उन जे बावजूदि तव्हां उन्हनि जा इत्तेहाद थी रहिया आहियो। काथे रहियो आहियां ॿुधायो? वफ़ाक़ में रहियो न। वफ़ाक़ में तव्हां साफ़ ई आहियो। क़ौम खे सही मालूमात ॾियणु तव्हांजी ज़िम्मेदारी आहे। जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी इत्तेहादी न आहे रही। जमीयत उलमा इस्लाम मुस्लिम लीग नून जी इत्तेहादी रही आहे ऐं मुस्लिम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी मुस्लिम लीग नून जी इत्तेहादी रही आहे। ऐं फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन पीडीएम में भी पीपल्स पार्टी शामिल न आहे। लिहाज़ा असां पीपल्स पार्टी जा इत्तेहादी पूरे 5 साल में न आहियूं रहिया, असां मुस्लिम लीग नून जा इत्तेहादी आहियूं। वॾी महिरबानी।